अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। उम्मीद करता हूँ आप अहबाब खैरियत से होंगे। आज हमारा लेसन नंबर 22 है और पेज नंबर हमारा 29 है। आज के लेसन में हम एक न्यू साइन के हवाले से पढ़ेंगे, जैसा कि आपको यहाँ पे स्क्रीन पे नज़र भी आ रही हैं। और इस साइन का नेम है मद। ये हमारे पास लास्ट साइन होगा जितने भी हमने साइंस पढ़े हैं, फतहा कसरा और इसके अलावा सकून और तशदीद का। उसमें हमारे पास ये आज लास्ट साइन है, इसका नेम है मद। ये आपको दो साइन नज़र आ रहे हैं, ये दोनों सेम ही हैं, इनका नेम है मद। ठीक है, इस शेप का होता है या इस शेप का होता है। मद का मीनिंग क्या है? मद मीन्स लॉन्ग साउंड। इट्स मीन के जिस लेटर के ऊपर ये साइन आएगा मद, उस लेटर को हम लॉन्ग पढ़ेंगे। पीछे हमने लास्ट कुछ लेसन्स के अंदर हमने हरूफ मद्दा पढ़े थे, मद्दा लेटर्स हमने रीड किए थे, 3 मद्दा लेटर्स अलिफ वाव और या। यहाँ पे मद्दा लेटर्स की बात नहीं हो रही, यहाँ पे मद की बात हो रही है कि जिस भी लेटर के ऊपर ये साइन आएगा तो इसका मीनिंग है कि इस लेटर को हमने लॉन्ग करके पढ़ना है। कितना लॉन्ग पढ़ना है? कम से कम 3 सेकेंड तक हमने लॉन्ग करना है, और अगर ज़्यादा करना चाहे तो 5 सेकेंड तक हम इसको लॉन्ग कर सकते हैं। तो चलिए आज का हम लेसन स्टार्ट करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जैसा कि सबसे पहले आपको यहाँ पर हरूफ मद्दा नज़र आ रहे हैं, मद्दा लेटर्स की प्रैक्टिस साथ दी हुई है और साथ आगे यहाँ पर मद की है। अब ये देखिए दोनों सेम ही है, सिर्फ मद का इसमें डिफरेंस है। तो इसमें ये हमें बताना चाह रहे हैं कि क्या डिफरेंस है मद्दा लेटर्स में और मद में। ठीक है, और इसके स्पेलिंग्स सेम होते हैं, पढ़ा सेम जाता है, साउंड्स भी सेम है, लेकिन सिर्फ थोड़ा सा लंबा होता है मद का साउंड। ठीक है, तो हम इसको कैसे पढ़ेंगे? बा अलिफ फतहा बा। 1 सेकेंड तक हम मद्दा लेटर्स को लॉन्ग करते हैं। नेक्स्ट हमारे पास है बा वाव दम्मा बू। नेक्स्ट है बा या खसरा बी। अब इनको हम टुगेदर अगर पढ़ेंगे बा बू बी। ठीक है, इसी तरह अगर हम अब ये नेक्स्ट वाला पढ़ेंगे विद मद, तो फिर ये कैसे पढ़ेंगे? बा अलिफ मद फतहा बा। अब इसके स्पेलिंग्स पे आप फोकस करें, बा अलिफ मद फतहा। ठीक है, मद हम पढ़ेंगे बीच में, बा अलिफ मद फतहा बा। इसको पढ़ा था बा, इसको पढ़ा है बा। ओके, इसी तरह नेक्स्ट भी हम पढ़ेंगे बा वाव मद ज़म्मा बू। बा या मद कसरा बी। इनको हम टुगेदर करके पढ़ेंगे बा बू बी। तो यहाँ पे उम्मीद करता हूँ आपको समझ आ गई होगी डिफरेंस भी मद्दा लेटर्स की और मद की। साउंड भी सेम है और इसका मीनिंग भी लॉन्ग करना है, लेकिन मद्दा का मीनिंग है 1 सेकेंड के लिए लॉन्ग करना, 1 अलिफ के बराबर लॉन्ग करना, और मद का मीनिंग है 3 से लेकर 5 सेकेंड तक लॉन्ग करना। ठीक है, मतलब 3 अलिफ या 5 अलिफ के बराबर इसको हमने लॉन्ग करना होता है। इसी तरह से नेक्स्ट लाइन के अंदर भी यही एक्सरसाइज है। सीन अलिफ फतहा सा, सीन वाव दम्मा सू, सीन या कसरा सी, सा सू सी, सीन अलिफ मद फतहा सा, सीन वाव मद ज़म्मा सू, सीन या मद कसरा सी। उसको मिला के पढ़ेंगे हम सा सू सी।
اب نیکسٹ لائن کے اندر صرف جو ہے ہم مد کی ایکسرسائز کریں گے. یہاں پہ ہم نے ڈفرنس دیکھ لیا ہے حروف مدہ کا اور مد کا، اور اب ہم صرف مد کی پریکٹس کریں گے. با الف مد فتحہ با، حمزہ فتحہ ا، با. اس کا سٹاپ ساؤنڈ ہوگا با. با ہم لانگ کریں گے اور اینڈ میں کیونکہ حمزہ ساکن ہو جائے گا، کیونکہ حمزہ کے اوپر فتحہ تو نہیں پڑا جائے گا، تو حمزہ ساکن جب ہوگا تو اس کے اوپر جرکنگ ساؤنڈ ہوگا، اس کے اوپر ہم جھٹکا دے کے پڑھیں گے، ہلا کے پڑھیں گے آواز کو. ٹھیک ہے، اینڈ میں حمزہ کی تھوڑی سی آواز آئے گی. با، یہ جو اینڈ میں آواز آ رہی ہے یہ آپ نے کرنی ہے. میں تھوڑا سا زیادہ اس لیے کر رہا ہوں تاکہ آپ کو سمجھ آئے اور آپ اس کو آسانی سے کر سکیں. نیکسٹ بھی اسی طرح سے جیم الف مد فتحہ جا، حمزہ فتحہ ا، جا. سٹاپ ساؤنڈ جا. سین الف مد فتحہ سا، حمزہ فتحہ ا، سا. سٹاپ ساؤنڈ سا. شین الف مد فتحہ شا، حمزہ فتحہ ا، شا. سٹاپ ساؤنڈ شا. اسی طرح سے نیکسٹ میم الف مد فتحہ ما، حمزہ فتحہ ا، ما. ہا الف فتحہ ہا، ما اہا. اب یہاں پہ لاسٹ لیٹر الف مدہ ہے، تو آپ کو میں بتا چکا ہوں کہ جب بھی لاسٹ لیٹر کوئی بھی مدہ لیٹر ہو تو اس کا سٹاپ ساؤنڈ سیم ہوگا. ٹھیک ہے، ما اہا. اسی طرح سے نیکسٹ سین واو مد ضمہ سو، حمزہ کسرہ ای، سو ای. سٹاپ ساؤنڈ سو. اینڈ میں حمزہ کی آواز آ رہی ہے آپ کو، سو. تو میرے خیال سے آج کے لیے اتنا لیسن کافی ہے ہمارا، کیونکہ آج ہم نے ایک نیو سائن بھی پڑھا ہے. تو آپ اس کو اسی طرح سے پریکٹس کیجئے. مد کو، مد مینز لانگ ساؤنڈ، جس بھی لیٹر کے اوپر مد آ جائے گی تو اس کو ہم لانگ کر کے ریڈ کریں گے. اینڈ واٹ از ڈفرنس بٹوین مدہ لیٹرز اینڈ مد. تو مدہ لیٹرز جو ہے اس کو ہم 1 سیکنڈ کے لیے لانگ کریں گے، اور جو مد ہے اس کو ہم 4 سے 5 سیکنڈز کے لیے لانگ کریں گے. تو اس کو آپ پریکٹس کریں. اور اسی طرح ہم نے جو سٹاپ ساؤنڈ دیکھا، جب بھی لاسٹ لیٹر میں حمزہ ہو تو اس کو جب ہم ساکن پڑھیں گے تو اس کے اوپر جرکنگ ساؤنڈ کریں گے. نیکسٹ اس کا پارٹ انشاءاللہ ہم نیکسٹ ویڈیو میں ڈسکس کریں گے. تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. مجھے اپنے دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا. اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.